अस्सलाम वालेकुम। टुडेज माय टॉपिक अबाउट सीबीसी टेस्ट। सीबीसी टेस्ट को डॉक्टर हजरात सीबीसी क्यों लिखते हैं और उसको शॉर्ट फॉर्म में सीबीसी का मतलब क्या है। तो मेरा आज का टॉपिक है सीबीसी टेस्ट के हवाले से कि सीबीसी टेस्ट में डॉक्टर हजरात हमें कौन से बीमारियां डायग्नोसिस करते हैं और सीबीसी टेस्ट को डॉक्टर हजरात क्यों किस वजह से लिखते हैं। सीबीसी टेस्ट हमें क्या क्या फ़ायदा देता है, हमें सीबीसी टेस्ट से कौन से बीमारियां ज़ाहिर होते हैं। सीबीसी टेस्ट को डॉक्टर हजरात क्यों किस वजह से करते हैं और हर डॉक्टर के पास जाओगे तो वो आपके बच्चे को या आपको छोटों को बड़ों को डॉक्टर हजरात सीबीसी टेस्ट क्यों किस वजह से करवाते हैं। सीबीसी टेस्ट के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन और फुल मालूमात मैं आज आपको समझाऊंगा। तो बराए मेहरबानी सीबीसी टेस्ट के बारे में समझने के लिए आप मेरे इस वीडियो को आखिर तक देखें और आज़म मेडिकल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं हर रोज़ नए मेडिसिन के बारे में, हर रोज़ नए डायग्नोसिस के बारे में और हर रोज़ नए टेस्टों के बारे में आपके लिए वीडियोस अपलोड करता हूं। सीबीसी टेस्ट को दरअसल सीबीसी इसलिए कहते हैं कि ये लंबा नाम है जैसा कि टोटल ब्लड काउंट्स कहते हैं इसको, और या फिर इसको कंप्लीट ब्लड काउंट्स भी कहते हैं। ये इसलिए लंबा सा नाम है, इसको सीबीसी का नाम दिया गया है। जैसा कि सी मना कंप्लीट, बी मना ब्लड, सी मना काउंट, यानी कि कंप्लीट ब्लड काउंट इसका नाम है। और ये टेस्ट जिस्म के अंदर मुख्तलिफ ज़ख़म, इन्फेक्शन, जरासीम, बैक्टीरिया, खून की कमी, कैंसर जैसे मर्ज़ के लिए डायग्नोसिस करते हैं डॉक्टर हजरात। और सीबीसी टेस्ट के लिए खालसतन 2 से 4 ml खून की दरकार होती है, हमें खून लेना पड़ता है, या 3 से 4 ml। सीबीसी टेस्ट में हमें 2 से 3 ml खून खालसतन ज़रूरत पड़ता है और एक ETDA का नाम का एक ट्यूब होता है, उसके अंदर डालना पड़ता है। और उसी ट्यूब के अंदर खून जब डालेंगे तो 3 से 4 मिनट अच्छी तरह इसको हिला लेना चाहिए, मिक्स कर लेना चाहिए। और ये सीबीसी टेस्ट जो है दरअसल डॉक्टर हजरातों की पसंदीदा टेस्ट है और सीबीसी टेस्ट में बहुत सारे बीमारियों को डायग्नोसिस करते हैं। और सीबीसी टेस्ट हर डॉक्टर का जो है लाजमन टेस्ट करते हैं। बच्चों के लिए सीने के इन्फेक्शन, सीने में ज़ख़म, जिस्म के अंदर ज़ख़म, इन्फेक्शन, सूजन, बैक्टीरिया और कैंसर, एनीमिया, खून की कमी, बहुत सारे बीमारियों को डॉक्टर हज़ार डायग्नोसिस करते हैं। और इसके अंदर जो है रेड ब्लड सेल दिया होता है, यानी कि आरबीसी इसके अंदर दिया होता है। आरबीसी को रेड ब्लड सेल कहते हैं। रेड ब्लड सेल हमारे जिस्म में ऑक्सीजन, दर्जा हरारत और इसके बाद प्रोटीन्स, आयरन, हार्मोन, विटामिन्स हमारे जिस्म के मुख्तलिफ टिश्यूज़ तक ले जाते हैं और वापसी में जो है हमारे जिस्म से कार्बन डाइऑक्साइड्स और कुछ फालतू मादाओं को हमारे फेफड़ों के ज़रिए खारिज किया करवाते हैं। और इसके बाद जो है वाइट ब्लड सेल अंदर लिखा होगा सीबीसी टेस्ट के अंदर, यानी कि WBC का मतलब ये है कि वाइट ब्लड सेल ये जिस्म के अंदर एक हिफाजती काम सरअंजाम देता है और जिसको वाइट ब्लड सेल कहते हैं। वाइट ब्लड सेल की उम्र 5 दिन से लेकर 20 दिन तक इसका उम्र है। इसके बाद फिर ये अंदर से फना होता है, ख़त्म होता है, पेशाब के ज़रिए खारिज होता है गुर्दों के ज़रिए। और इसके बाद सीबीसी टेस्ट के अंदर लिखा होगा प्लेटिलेट्स की भी उम्र जो है वो 8 से 9 दिन तक इसका उम्र है। प्लेटिलेट्स का उम्र 8 से 9 दिन तक होता है। इसके बाद फिर हमारे जिस्म के अंदर ये मर जाता है, फना होता है और गुर्दों के ज़रिए, पेशाब के ज़रिए खारिज होता है। प्लेटलेट्स ये खून को जमने से रोकता है। जैसा कि हमारे जिस्म के अंदर नस फटे या कोई हादसे की वजह से अंदर गोश्त फटे या नस फट जाए या हादसे में सर पट जाए या नाक बहे या चुरी, चाकू, कैंची लगे या कोई ऐसा औजार लगे जो हमारा खून बहे, और ये खून को अंदर से क्लैड करता है, खून को अंदर से जमाता है और बर्फ़ की तरह जमाता है और खून को गिरने नहीं देता। प्लेटलेट्स ये काम सरअंजाम देता है। और इसके बाद फिर सीबीसी टेस्ट में जिस्म के अंदर मुख्तलिफ ज़ख़म, इन्फेक्शन, सूजन, बैक्टीरिया, ज़ख़म को देखा जा सकता है। और जैसा कि एनीमिया यानी कि खून की कमी, कैंसर जैसे मर्ज़ को भी देखा जा सकता है। ल्यूकेमिया, इफेक्ट्स ऑफ सर्टेन एंटीबायोटिक्स और हेमोग्लोबिन भी देखा जा सकता है। थैलेसीमिया भी देखा जा सकता है। होमोग्लोबिन टेस्ट के अंदर लिखा होगा, सीबीसी टेस्ट के अंदर लिखा होगा, एक सेहतमंद मर्द के जिस्म के अंदर 13 से 18 पॉइंट का होना लाजमी है और एक सेहतमंद औरत के जिस्म में 12 से 15
12 سے 15 کا ہونا لازمی ہے، یہ اس کا نارمل رینج ہے۔ اور اس کے اندر RBC لکھا ہوگا، یعنی کہ کاؤنٹ پر ملین میں اس کو تقسیم کیا گیا ہے۔ اور RBC یعنی کہ ریڈ بلڈ سیل ایک صحت مند مرد کے جسم میں 5.5 سے لے کر 4.3 کا ہونا لازمی ہے، اور ایک فیمیل میں عورت میں 4.2 سے لے کر 5.0 کا ہونا لازمی ہے۔ اور اس کے بعد PCV لکھا ہوگا۔ PCV کا معنی ہے پیک سیل والیوم، یعنی کہ ایک صحت مند عورت کے جسم میں یا مرد کے جسم میں 40 سے 50 کا ہونا لازمی ہے، اور ایک صحت مند عورت کے جسم میں 37 سے 43 کا ہونا لازمی ہے۔ اور اس سے کم ہو تو سمجھ لینا چاہیے ٹیسٹ میں اس کے والیوم سے کم ہو۔ ایک صحت مند مرد کے جسم میں 40 سے 50 سے کم ہو تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس کو تیلیسیمیا یا اینیمیا یعنی کہ خون کی کمی ہے۔ اور ایک صحت مند عورت کے جسم میں 37 سے 43 سے نیچے اگر دکھے کم آ جائے تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ اس عورت کو خون کی کمی ہے، تیلیسیمیا جیسے بیماری ہے۔ تو اس کے بعد پھر دیکھا گیا ہے MCV اور MCH اور MCHC بھی اس کے اندر لکھا ہوتا ہے CBC ٹیسٹ کے اندر۔ یہ اینیمیا یعنی کہ خون کی کمی کی کلاسیفیکیشن کو ظاہر کرتا ہے۔ اینیمیا، ہیموگلوبن، تیلیسیمیا جیسے بیماریوں کو یہ اندر سے دکھاتا ہے۔ MCV 80 سے 100 کا ہونا لازمی ہے، 80 سے لے کر 100 سے کم ہے تو سمجھ لینا چاہیے کہ خون کے اندر جراثیم ہے، بیکٹیریا ہے یا پھر خون کی کمی ہے۔ اور MCH بھی 260 سے لے کر 390 سے اگر کم دکھے تو پھر سمجھ لینا چاہیے کہ اینیمیا کی بیماری ہے، یا خون میں گڑبڑی ہے، یا خون اچھی طرح بن نہیں پا رہا، یا خون کے اندر ایسا کوئی وائرس بیکٹیریا ہے جو خون کو اندر سے کھا رہا ہے، ختم کر رہا ہے۔ اور اس کے بعد MCHC یہ بھی اینیمیا کی کلاسیفیکیشن کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ 31.0 سے لے کر 35.5 کا ہونا لازمی ہے۔ اگر اس سے کم دکھے، اس سے کم آ جائے تو سمجھ لینا چاہیے کہ خون کی کمی ہے، یا خون میں ایسا کوئی بیکٹیریا جراثیم ہے اور تیلیسیمیا اینیمیا کی بیماری ہے۔ اور اس کے بعد وائٹ بلڈ سیل اندر لکھا ہوگا جس کو WBC کہتے ہیں۔ WBC وائٹ بلڈ سیلز کو کہتے ہیں۔ یہ ہمارے جسم کے اندر جو ہے قوت مدافع میں کام کرتا ہے، یعنی کہ جسم کے اندر کوئی بھی بیماری اگر آ جائے، کوئی بھی بیکٹیریا آ جائے، وہ اندر سے کل کرتے ہیں، مار دیتے ہیں، اور ہمارے جسم کے اندر باہر سے آنے والے بیماریوں کے خلاف لڑتے ہیں۔ WBC یعنی کہ وائٹ بلڈ سیل 4000 سے 11000 کا ہونا لازمی ہے۔ اور پلیٹلیٹس ہمارے جسم کے اندر خون کو جمنے کا کام کرتا ہے۔ پلیٹلیٹس اگر کم ہو جائے تو سمجھ لینا چاہیے کہ آپ کے جسم میں ڈینگی ہے، یا پھر کینسر جیسے مرض ہے، یا خون کی کمی، یا پلیٹلیٹس کمی کی وجہ سے پلیٹلیٹس کمی کی وجہ سے پھر آپ کے دانتوں سے بھی خون آئیں گے، آپ کے ناک سے بھی خون آئے گا۔ اگر آپ کوئی تھوڑا سا یوں کرو گے تو بھی آپ کو خون آئے گا، یا آپ کا ایک داڑھی ایک مونچھ نکال دو گے اس سے بھی خون آئے گا اگر پلیٹلیٹس کم ہو تو۔ یہ اندر سے خون کو جمنے کا کام کرتا ہے پلیٹلیٹس۔ اور اس کے بعد جو ہے نیٹروفیلز 40 سے 70 کا ہونا لازمی ہے۔ لیمفوسائٹس وہ 20 سے 40 کا ہونا بھی لازمی ہے، اور مونوسائٹس وہ 2 سے 8 کا ہونا لازمی ہے۔ بیسوفیل 0.0 سے لے کر 1 کا ہونا لازمی ہے۔ یہ میں نے CBC ٹیسٹ کو مختصر کر کے، چھوٹا کر کے، شارٹ کٹ میں نے اس کو بھرا ہے، اور پھر بھی یہ 9 سے 10 منٹ کا ہو چکا ہے۔ اگر CBC ٹیسٹ کے بارے میں اگر آپ کو کوئی معلومات درکار ہو، CBC ٹیسٹ کے بارے میں اگر آپ کو کوئی انفارمیشن چاہیے ہے تو برائے مہربانی آپ مجھے کمنٹ کریں، انشاءاللہ میں کمنٹ پہ آپ کو جلد سے جلد جواب دے دوں گا۔ کیونکہ بہت سارے میرے سبسکرائبر کہتے ہیں کہ سر آپ چھوٹا سے چھوٹا ویڈیو شارٹ کٹ فارم میں بھریں، کیونکہ میرا یہ ویڈیو جو ہے CBC والا کم از کم 10 سے 11 منٹ ہو چکا ہے۔ مزید ٹیسٹوں کے بارے میں معلومات کے لیے، بیماریوں کے بارے میں معلومات کے لیے، CBC ٹیسٹ کے بارے میں معلومات کے لیے آپ مجھے کمنٹ کریں، انشاءاللہ میں کمنٹ پہ بھی آپ کو جلد سے جلد جواب دے دوں گا۔ اگر آپ کو میرا یہ ویڈیو اچھا لگے، میرے اس ویڈیو کو برائے مہربانی اپنے دوستوں کو، اپنے فیملیز کو شیئر کریں، ان کو بھی CBC ٹیسٹ کے بارے میں انفارمیشن مل جائے گا، وہ CBC کی ٹیسٹ کو اپنے گھر میں خود بخود پڑھ سکتے ہیں۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں، بیل آئیکن گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں، اور لائک بھی کریں، اور اپنے گرل فرینڈس، اپنے دوستوں کو، اپنے فیملیز کو، اپنے
فرینڈس کو میرے اس ویڈیو کو شیئر کریں. ہو سکتا ہے آپ کے فرینڈس یا آپ کے گرل فرینڈس یا آپ کے فیملیز میں کوئی میڈیکل فیلڈ سے اسٹوڈنٹ ہو یا میڈیکل فیلڈ کا اسٹوڈنٹ ہو یا میڈیکل فیلڈ سے ریلیٹڈ ہو, تو ان کو یہ میرا ویڈیو چلا جائے گا, ان کو علم کی اضافی ہو جائے گا. شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.